learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह तगाबुन आयत 11। मा असाबा मिन मुसीबतिन, नहीं पहुँचती कोई मुसीबत इल्ला बिइज़्निल्लाह, मगर अल्लाह के इज़्न से। हर चीज़ अल्लाह ताला की क़ज़ा व क़दर से है। इसमें जान, माल, औलाद और अहबाब के मसाइब वगैरह सब शामिल हैं। बंदों पर नाजिल होने वाले तमाम मसाइब अल्लाह ताला की क़ज़ा व क़दर से हैं, जिसका अल्लाह ताला को पहले से इल्म है। मसाइब 3 तरह के होते हैं। एक वो जो लोगों के अपने अमाल के नतीजे या अमाल की शामत के तौर पर आते हैं, जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया ज़हरल फ़सादु फ़िल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत अयदीयन नास। दूसरे वो मसाइब जिनसे ईमानदारों को आजमाइश और तरबियत के लिए गुजारा जाता है। फरमाया वलनब्लुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात। तीसरे वो जिनका ताल्लुक दोनों किस्मों से नहीं होता, वो महज इत्तफाकी होते हैं। ऐसी मुसीबतें मोमिनों के गुनाहों का कफ़ारा बन जाती हैं। मोमिन पर 2 चीज़ें वाजिब हैं, कोशिश और तवक्कुल। कोशिश से मुराद खैर के हसूल और नुकसान से बचने के लिए अपनी इस्तिताअत के मुताबिक उस रास्ते पर चलने की कोशिश करना, और दूसरे उसके बाद अल्लाह ताला पर तवक्कुल करना और ये एतक़ाद रखना कि हर चीज़ अल्लाह ताला की क़ज़ा व क़दर से वाक़ई होती है। वमन युमिन बिल्लाहि, और जो शख्स अल्लाह ताला पर ईमान रखता है, यहदी क़ल्बहु, वो उसके दिल को हिदायत देता है। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम, और अल्लाह ताला हर चीज़ को खूब जानने वाला है। यानी जो कोई अल्लाह की तस्दीक करता है और वो जानता है कि किसी पर कोई मुसीबत नहीं आती मगर अल्लाह ताला के इज़्न से, तो अल्लाह ताला उसके दिल को हिदायत दे देता है, उसके दिल को अपने हुक्म से झुकने की तौफीक देता है और वो अल्लाह ताला की क़ज़ा पर राज़ी हो जाता है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अल्लाह ताला उसके दिल में ये यकीन पुख्ता कर देता है कि उसे जो पहुँचना है अल्लाह ताला के हुक्म और उसकी मशीयत से पहुँचता है, जिससे वो जान लेता है कि उसे जो पहुँचता है वो पहुँच कर रहना है, और जो चीज़ उसे नहीं पहुँचनी वो नहीं पहुँच सकती। अल्लाह ताला ने इंसान को पहुँचने वाली मुसीबत से ये एहसास दिलाया कि अल्लाह ताला के इल्म से बाहर नहीं। इंसान मुसीबत पे दुआएं करता है तो उस यकीन की वजह से कि अल्लाह ताला को मेरे हाल की ख़बर है, अल्लाह मेरी मुसीबत दूर कर सकता है। इस तरह हमें पता चलता है कि मुसीबत से अल्लाह ताला के इल्म का शऊर यकीनी तौर पर मिलता है। व अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, और अल्लाह की अतात करो और रसूल की अतात करो। फ़इन तवल्लैतुम, फिर अगर तुम फिर जाओ, फ़इन्नमा अला रसूलिनल बलागुल मुबीन, तो हमारे रसूल पर महज साफ साफ पहुँचा देना है। अल्लाह ताला ने अपनी और अपने रसूल की अतात का हुक्म दिया कि अतात पर ही फ़लाह का दारोमदार है। फिर अगर वो इस दावत से मुंह मोड़ें और अल्लाह और उसके रसूल की फर्मा बरदारी ना करें, तो रसूल को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी सिर्फ बलागुल मुबीन, खुल्लम खुल्ला पहुंचा देना है। हिदायत देना रसूल के इख्तियार में नहीं। अल्लाह ताला ने अपने साथ रसूल की अतात का मुतालबा इसलिए किया है कि रसूल की अतात दरअसल अल्लाह ही की अतात होती है। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून, और मोमिनों पर लाजिम है कि अल्लाह पर तवक्कुल करें। जिसने तुम्हें अल्लाह और उसके रसूल के अतात का हुक्म दिया है वो वही ज़ात है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जिसके सिवा इबादत किसी के लायक नहीं। जो अल्लाह पर तवक्कुल करता है वो उसके लिए काफ़ी हो जाता है। लिहाजा ईमान वालों को जो मामला भी पेश आए उन्हें अल्लाह पर एतमाद करना चाहिए, क्योंकि कोई मामला आसान नहीं होता मगर अल्लाह ताला की मदद से, और इस बारे में अल्लाह ताला पर भरोसा करने के सिवा और कोई चारा भी नहीं। अल्लाह ताला पर बंदे का एतमाद उस वक़्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक बंदे का अपने रब के साथ हुस्न ज़न ना हो। तवक्कुल करने का मतलब है कि अल्लाह पर एतमाद करें, उससे दुआ करें और अपने सारे मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर दें। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, है लोगो जो ईमान लाए हो, इन्ना मिन अज़वाजिकुम, यकीनन तुम्हारी बीवियों, व औलादिकुम, और तुम्हारी औलादों में, अदुव्वल लकुम, तुम्हारे लिए दुश्मन है, फ़हज़रुहुम, सो उनसे होशियार रहो। व इन तअफ़ू, और अगर तुम माफ़ कर दो, व तस्फ़हू, और दरगुज़र करो, व तग़फ़िरू, और बख्श दो, फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो यकीनन अल्लाह ताला बेहद बख्शने वाला निहायत रहम वाला है। अल्लाह ताला ने ईमान वालों को बीवी बच्चों से होशियार रहने का हुक्म दिया है, क्योंकि बाज़ की बीवियां दुश्मन हो जाती हैं और बाज़ की औलाद दुश्मन हो जाती है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि बीवियां शोहरों को और बच्चे माँ बाप को नेक अमल से रोक देते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से एक शख्स ने इस आयत के बारे में सवाल किया, तो उन्होंने फरमाया कि इससे मुराद वो लोग हैं जो मक्का में मुसलमान हो गए थे। उन्होंने मदीना जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिरी का इरादा किया, मगर उनके बीवी बच्चों ने इसरार किया कि वो उन्हें छोड़ कर ना जाएं। बहरहाल जब वो कुछ अरसे बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो उन्होंने देखा कि पहले आने वाले लोगों ने दीन में काफ़ी समझ
بوجھ حاصل کر لی ہے، تو انہوں نے بیوی بچوں کو پیچھے رہ جانے کی وجہ سے سزا دینے کا ارادہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرما دی۔ جامع ترمذی 3317۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ اس کے گناہ بخش دیتا ہے جو دوسروں کے گناہ معاف کرتا ہے، اور رحم کرنے والے پر رحمان رحم کرتا ہے۔ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تو بس آزمائش ہیں، واللہ عندہ اجر عظیم، اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہت بڑا اجر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ مال اور اولاد دے کر آزماتا ہے، تو کوئی فرما برداری کرنے والا ہے، کوئی نافرمانی کرنے والا۔ انسان کو اولاد کی محبت قطع رحمی اور گناہوں پر مجبور کر دیتی ہے۔ مال اور اولاد کی آزمائش میں انسان تبھی کامیاب ہو سکتا ہے جب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں ان کی اطاعت نہ کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کا اجر عظیم اس کے لیے ہے جو مال اور اولاد کی محبت کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کو ترجیح دیتا ہے اور اللہ کی نافرمانی سے رکتا ہے۔ فاتقوا اللہ ما استطعتم، سو جتنی تم میں استطاعت ہو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، واسمعوا اور سنو، واطیعوا اور اطاعت کرو، وانفقوا اور خرچ کرتے رہو، خیرا لانفسکم یہی تمہارے لیے بہتر ہے، ومن یوق اور جو بچا لیا گیا شح نفسہ اپنے نفس کی بخیلی سے، فاولئک هم المفلحون تو وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کا حکم دیا کہ جہاں تک ہو سکے اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو۔ اللہ تعالیٰ جو نصیحت کریں تم اسے سنو، جانو اور سر جھکا دو، اپنی زندگی کے ہر معاملے میں اللہ کی اطاعت کرو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم سماع اور اطاعت پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت کیا کرتے تھے تو آپ ہم سے فرمایا کرتے تھے جہاں تک تم سے ہو سکے۔ صحیح بخاری 7202۔ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں خرچ کرو، اس میں واجب اور مستحب انفاق آ جاتے ہیں، یہی تمہارے لیے بہتر ہے، یعنی تمہارا خرچ کرنا تمہارے لیے دنیا اور آخرت میں بہتر ہوگا۔ اور جس کو مال خرچ کرنے کی توفیق دے دی گئی تو وہ فلاح پانے والا ہے، کیونکہ بخیل انسان اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے روکتا ہے، تو جسے نفس کے بخل سے بچا کر مال خرچ کرنے کی توفیق دی گئی ہے تو وہ فلاح پا گیا۔ ان تقرضوا اللہ، اگر تم اللہ تعالیٰ کو قرض دو گے، قرضاً حسنا، قرض حسنا، یضاعفہ لکم تو وہ اسے تمہارے لیے کئی گنا بڑھا دے گا، ویغفر لکم اور تمہیں بخش دے گا، واللہ شکور حلیم اور اللہ تعالیٰ بڑا قدردان بے حد بردبار ہے۔ یعنی جب بھی تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے حلال کمائی سے خرچ کرو اور اس کا مقصد اللہ کی رضا ہو اور صحیح مقام پر خرچ ہو تو وہ قرض حسنہ قرار دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی شفقت سے انفاق کو اپنے ذمہ قرض قرار دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کون مال کو بڑھا سکتا ہے۔ وہ تمہارے لیے صدقے کے اجر کو 10 سے 700 گنا اور اس سے بھی کئی گنا کر دے گا، تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے، وہ کم قبول کر کے کثیر بدلہ عطا کرتا ہے، بے حد بردبار ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو معاف کرتا ہے اور ان کے گناہ ڈھانپ دیتا ہے اور برائیوں کو دور کر دیتا ہے، جو اس کی نافرمانی میں تیزی کرتا ہے وہ اسے پکڑنے میں جلدی نہیں کرتا۔ عالم الغیب و شہادتی، پوشیدہ اور حاضر کو جاننے والا، العزیز الحکیم، سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ یعنی وہ ان ساری مخلوقات کا علم رکھتا ہے جنہیں لوگ دیکھتے ہیں اور جن کا وہ علم نہیں رکھتے۔ اللہ تعالیٰ نے انفاق کی ترغیب دی ہے کہ جو کام چھپا کر کرتے ہو اس سے چھپا ہوا نہیں ہے، وہ سب پر غالب ہے، ہر چیز پر کمال درجے کا غلبہ رکھتا ہے، جس کے مقابلے میں نہ کوئی غالب آ سکتا ہے نہ رکاوٹ بن سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کمال حکمت والا ہے، جو اپنے خلق اور اپنے کاموں میں حکمت والا ہے، چیزوں کو ان کے صحیح مقام پر رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے غیب کو چھپا لینے اور حاضر کو سامنے رکھنے سے اپنی حکمت کا احساس دلایا ہے۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورۃ تغابن مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو استقامت عطا فرمائے، قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔